नाजरीन, मुख्तलिफ औकात के अंदर जो मुख्तलिफ बयानात दिए गए हमारे मोतबर काबिल एहतराम सियासतदानों की वजह से की तरफ से, जिसकी वजह से मुल्क के अंदर जो है इबहाम पैदा हो गया कि क्या मुल्क के अंदर इंतखाबात 8 फरवरी को ही होंगे या फिर कोई और मामला चल रहा है। सुने। लेकिन इंतखाब के लिए वो माहौल दिया जाए जो इंतखाबात के लिए जरूरी होता है, और माहौल क्या है कि 2 सूबे इस वक्त बदअमनी के लपेट में, तो माहौल तो दिया जाए ना हमें, पुरअमन माहौल, ठंड उसके अलावा होगी। कि मुझे तो टाइम चाहिए क्योंकि नई पार्टी बनी, 4 महीने के अंदर इलेक्शन नहीं होने चाहिए, तो टाइम मिलना चाहिए। 8 दिन हो 18 हो जाए, 8-10 दिन में कोई फर्क नहीं पड़ता। 8 फरवरी को बहुत ज्यादा बर्फबारी पड़ती है, 8 फरवरी के बजाय 2-3-4 हफ्ते डिले किए जाए या कम 2 मार्च तक। बर्फबारी है, वोट के लिए लोग किस तरह निकलेंगे? अगर तो जो मौजूदा सेटअप आया है, इस सेटअप ने डिलीवर अच्छा कर लिया, तो कौम को कोई गरज नहीं है इलेक्शन से। नाज़रीन, ऑल अक्रॉस तमाम सियासी जमातों के ये उज़मा आपके सामने जो उनके बयानात, इसके ऊपर आइसिंग ऑन द केक ये हुई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो हैं लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक मुकदमा लेके चले गए। जनाब आला, ये जो ब्यूरोक्रेसी है, ये पुरानी जो निगरान हुकूमत है और निगरान हुकूमत से पहले जो पीडीएम हुकूमत है, उनके बहुत सारे चहीते मुख्तलिफ अफसरान मुख्तलिफ जगहों के ऊपर बैठे हुए हैं, लिहाजा ये जो फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं करवा सकेंगे। लाहौर हाई कोर्ट से एक सिंगल बेंच का फैसला आ गया। उसके बाद रेस्ट इज हिस्ट्री, आपको पता है। फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर इलेक्शन कमीशन ओवर द वीकेंड वो भागते भागते गए, चीफ जस्टिस साहब ने 3 मेंबर बेंच बनाया, लेट नाइट उसकी सिटिंग हुई और उसके बाद इस मामले को जो हल कर दिया गया। तो चौधरी गुलाम हुसैन साहब, अब मैं आपके पास आता हूं, तसल्ली है, अब तो आप पूरी तरह पुर यकीन है कि मुल्क के अंदर आम इंतखाबात इंशाल्लाह 8 फरवरी को होने जा रहे हैं? अभी तक तो तमाम इंडिकेशन यही हैं, तमाम अंदाजे, और खास तौर पर चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट काजी फायज ईसा की सरबराही में कायम बेंच ने जिस तरह के एक्सप्लिसिट ऑर्डर्स दिए हैं, उसके बाद हमारा ख्याल है कि अदर थिंग्स रिमेनिंग इक्वल, इलेक्शन जो है क्या 8 फरवरी 2024 को हो जाएंगे। और अब से तब तक अगर कोई खास अनहोनी चीज नहीं होती बॉर्डर्स पर या विद इन बॉर्डर्स, तो वी विल हैव इलेक्शन एंड न्यू गवर्नमेंट। लेकिन इसमें जो बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश है जो अब जुबान पर नहीं लेके आ सकते, वो ये चाहते कि रब्बा झूठ ही हो जाए, इलेक्शन ना ही होने तो चक्कर। नाज़रीन, 16 तारीख के अखबारात की शायद सुर्खियां आप देख सकते हैं कि जब सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया तो जो है वाज़े तौर पर यह बयान कर दिया गया कि मुल्क के अंदर जो इलेक्शन 8 फरवरी को एग्जीक्यूटिव की ज़ेर निगरानी सुप्रीम कोर्ट ने बेयकीनी खत्म कर दी। ये जंग की खबर है। उसके बाद नाज़रीन, तमाम अखबारात की जो शायद सुर्खियां दुनिया अखबार की भी देख रहे हैं, लाहौर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर इलेक्शन शेड्यूल जारी। इलेक्शन शेड्यूल वो भी जारी हो चुका है नाज़रीन, वो भी आपके सामने है। डॉन की खबर भी देख लें, टाइमलाइन इशूड आफ्टर सुप्रीम कोर्ट स्टेप्स इन टू रेस्क्यू फरवरी 8 पोल डेट। मसाइल थे नाज़रीन, एक बड़ी हैरानकुन एक डेवलपमेंट हुई उस रात जो है अर्ली इवनिंग, जब सुप्रीम कोर्ट ने सारा मामला टेकअप कर लिया। सुप्रीम कोर्ट की हेयरिंग खत्म होती है और हुक्म दिया जाता है जनाब आला के इलेक्शन कमीशन को कि जाएं और इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस करें। उसके बाद हमारे मोहतरम और काबिल एहतराम और हमारे जो फेवरेट है इसाक डार साहब, वो एक ट्वीट कर देते हैं। ट्वीट के अंदर वो एक शेड्यूल जो है वो दे देते हैं। अब ये आपके सामने है, वो सारे का सारा शेड्यूल, सारा पाकिस्तान का मीडिया, सारे बेचारे रिपोर्टर्स वो इलेक्शन कमीशन के सामने खड़े हैं, इंतजार कर रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन कब फॉर्मली अनाउंस करे। उसके बाद ये उन्होंने शेड्यूल दे दिया। बाद में उन्होंने कहा कि मुझे किसी ने भिजवाया था, किसी सेंटर ने। लेकिन इसाक डार साहब को पता नहीं अब क्या बनी, क्या उनके ज़हन के अंदर ये बात समाई कि उन्होंने ये इसको ट्वीट कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया था, थोड़ा सा इंतजार ही कर लेते। तो हसन अयूब साहब, तसल्ली 8 फरवरी? जी 8 फरवरी को जी। मैं तो मतलब ये तो 14 तारीख को जब एक गैर यकीनी सूरत हाल पैदा हो चुकी हुई थी, सॉरी 14 दिसंबर को जब गैर यकीनी सूरत हाल पैदा हो चुकी थी और फैसल वाडा साहब मेरे राइट साइड पर बैठे हुए थे, तो मैंने उस दिन भी ये कहा था कि मैं रियासत पाकिस्तान जो है वो डिटरमिन है इस वाले से, 8 फरवरी के हवाले से। उन्होंने इंतखाबात 8 फरवरी को ही करानी है कि अनटिल के अनलेस अदालत की तरफ से कोई ऐसा हुक्म अगर आ गया तो फिर सर तस्लीम खम कर दिया जाएगा, लेकिन ये इंतखाबात होंगे। तो बस बात बड़ी सिंपल है जी कि एक तरफ है रावी तो दूसरी तरफ है काजी, यानी चैन ही चैन। ये डार साहब ने जो ट्वीट किया उसके बाद उनसे पूछा गया, उन्होंने क्या जवाब दिया? हमारे एक फॉर्मर सेनेटर ने, मैं उनका नाम मेरा ख्याल नहीं लेता था, मुनासिब नहीं है, पर इस वक्त तो सेनेटर नहीं है, उन्होंने मुझे एक शेड्यूल भेजा। तो वो जब मुझे आया तो मैंने उसको जेन्युइन समझा कि शायद
انہوں نے واقعی وہ ایشو کر دیا، اور میں فیسیلیٹیشن کے لیے میں نے کہا ہم اپنے لوگوں کو بھی بجائے علیحدہ کریں گے، تو میں نے وہ ٹویٹ کی شکل میں اس کو میں نے اسی کو کاپی پیسٹ کر دیا۔ اچھا چودھری غلام حسین صاحب، ویسے تو ہماری یہ جو پاکستان مسلم لیگ نون والے وہ کہتے ہیں وہ آپ ایک جو سابقہ پارٹی ہے، سابقہ نہیں موجودہ پارٹی ہے، سابقہ حکمران پارٹی ہے پی ٹی آئی والے، وہ کہتے ہیں وہ صرف وہ سوشل میڈیا کی پارٹی ہیں۔ وہ کل رات کو بھی پتا وہ جلسہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، وہ خبریں آ رہی تھی کہ میں تو ویسے ویکینڈ پہ تھا، انٹرنیٹ کے اوپر جب میں نے بھی دیکھا تو انٹرنیٹ سلو ہوا تھا۔ یہ کہتے ہیں انٹرنیٹ کو یہ سوشل میڈیا کو سیریس مت لیا کریں، لیکن دوسری طرف جب محترم اسحاق ڈار صاحب کو یہ کسی نے بھجوایا، انہوں نے سابقہ سینٹر نے، تو فوراً سے پہلے انہوں نے جناب اعلیٰ جو ہے اس کو ٹویٹ کر دیا۔ یہ ایک ہمارے معتبر ہیں، اور ہم جو ہے ہمارے جو تاحیات قائد ہیں خاص طور پر، وہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ دوبارہ ان کو ایک 2/3 میجورٹی ملے گی، ان کے پاس معیشت ان کے ہاتھ میں آئے گی، اور وہ اسحاق ڈار صاحب والا فارمولہ لگا کے دوبارہ جو ہے ڈالر کو نیچے لے کے آئیں گے۔ وہ ایک لمبی بحث ہے کہ معیشت اسٹرانگ تھی یا نہیں، لیکن چودھری صاحب آپ کا کیا ری ایکشن ہے اسحاق ڈار صاحب کی یہ اس معصومانہ جو حرکت انہوں نے کی ہے؟ نہیں، معصومانہ کس طرح سے ہے؟ مجرمانہ حرکت ہے، معاف کرنا۔ یہ کیسے؟ ان کا کیا رائٹ ہے کہ وہاں سے وہ کسی سے بھی انہوں نے اپنا شیڈیول لے کے تو اس کو اپنا باہر نکال دیا؟ اس طرح کی حرکتیں جو ہے ٹھیک نہیں ہیں۔ وہ تو یہ ابھی بھی سرکاری رہائش گاہ میں ٹھہرے ہوئے ہیں، اور نگران حکومت میں وہ لیڈر آف دی ہاؤس بھی بنے ہوئے ہیں، اور وہ اپوزیشن کا کام جو ہے وہ بھی ان کے منسٹرز کے انکلیو میں، اس کے جو کمپاؤنڈ میں گھر میں ان کو ملا ہوا ہے، ادھر بیٹھ کے ساری میٹنگز کر رہے ہیں۔ تو یہ مناسب تو نہیں ہے، لیکن یہاں پوچھنے والا کون ہے؟ انہوں نے کہا جی اور کھاؤ، کباب رکھے سر مہمان دے سامنے۔ انہوں نے کہا نہیں اگے ہی میں 4 کھا لے۔ انہوں نے کہا کھا دے جناب نے 6 نے، لیکن گن کون رہا ہے؟ لیکن ہو از بازرڈ، ہو از کنسرنڈ اباؤٹ دس اسٹیٹ آف افیئر؟ جب یک طرفہ کاروائیاں ہوں گی تو انگلیاں تو اٹھیں گی۔ ویسے آپ ان کی جو ڈار صاحب کی معصومانہ اس رد عمل، خبر تو بریک کرنی نہیں تھی ڈار صاحب نے، تو ان کو کیا ضرورت تھی اتنی جلدی میں یہ ٹویٹ کرنے کی؟ یعنی 1 گھنٹہ پہلے، یعنی 11:35 پر غالباً الیکشن کمیشن کی جانب سے جو شیڈول ہے وہ اناؤنس کیا گیا، تو ان کی 10:23 پر انہوں نے کر دیا ہے کہ مطلب یہ تو پھر ہماری نوکری کے پیچھے پڑ گئے ہیں نا۔ جی وہ خبر بریک کر رہے تھے، صحافیوں کی نوکری کے پیچھے پڑ گئے، خبر بریک کر دی انہوں نے، لیکن بیسیکلی وہ سمجھے کہ شاید یہ آلریڈی ہو چکا ہے، ان کو کون سا پریس ریلیز آنی تھی الیکشن کمیشن کی، تو ڈار صاحب نے بھی کر دی ہے۔ تو میرے خیال سے انٹینشنل نہیں ہے آپ کی معصومانہ جو ہے نا، میں اس کو نہیں سمجھ رہا، معصومانہ تبصرے پہ قربان، میری بات تو سنیں نا۔ وہ آپ کو پتا ہے وہ پارٹی کے چیف الیکشن کمشنر ہے، پارٹی کی جو ٹکٹیں تقسیم ہو رہی ہیں وہ اس پینل کو وہ لیڈ کر رہے ہیں، اور وہ ان کو بڑا کنسرن ہے کہ جب بھی آئے گا الیکشن اسکیجول ان کو فالو کرنا ہے انہوں نے۔ تو میرے خیال میں الیکشن اسکیجول کو فالو کرنا ہے انہوں نے، تو جو اسکیجول آ بھی گیا اس کے بعد بھی 31 دسمبر کو یہ اپنے ٹکٹس اناؤنس کریں گے۔ ویسے تو جو لوگ بتا رہے ہیں وہ 21-22 کی تاریخ دے رہے ہیں، لیکن جو میرے سورسز بتا رہے ہیں وہی سورس ہے جس نے پہلے بتایا ٹکٹ جمع کروانے کا ٹائم ہوتا ہے، وہ تو 13 تک کرا سکتے ہیں، 12 جنوری تک ہو سکتے ہیں ٹکٹس جو ہے سبمٹ ہو سکتے ہیں، لیکن پھر بھی امیدواروں نے جانا ہے، کمپین کرنی ہے۔ بڑا ہے نا پارٹی کے اندر ایک حلقے سے، وہی تو 6 امیدوار آ گئے، 6 نہیں 2 درجن وہ کہہ رہے ہیں۔ لیکن ابھی ایک جو ایشو ہے، اچھا میں وہی میں ایک اسٹوری آپ سے میں پوچھنا چاہ رہا تھا، وہ ایشو یہ ہے کہ اس دن سپریم کورٹ کے اندر جب ہیئرنگ ہوئی تو وہ جو لاہور کے اندر ہوئی تھی پٹیشن، اور بعد مختلف حلقوں کے اندر بھی، کہ یہ جو مختلف جو ڈی سی اوز ڈپٹی کمشنرز لگے ہیں، اس کے بعد پولیس والے